कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुअज़्ज़म मकतबतुल मदीना के रिसाले वुज़ू और साइंस जो मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत ने इसे तहरीर फरमाया है, अल्लाह अज़्ज़ व जल के महबूब दाना ग़ुयूब मुनज़्ज़हुन अनिल उयूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान अज़मत निशान है। अल्लाह अज़्ज़ व जल की खातिर आपस में महब्बत रखने वाले जब बाहम यानी आपस में मिलें और मुसाफ़हा करें यानी हाथ मिलाएं और नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ें तो उनके जुदा होने से पहले पहले दोनों के अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद तूबू इलल्लाह अस्तगफिरुल्लाह सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मुहतरम मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का इस सिलसिला रूहानी इलाज और इस्तिखारा आप मुलाहज़ा फरमा रहे होंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि अपने इस सिलसिले में हम मौसूल होने वाली फ़ोन कॉल्स आपके मसाइल का हल बसूरत आयात क़ुरआनी व क़ुरआनी दुआओं अक़वाल बुज़ुर्गान दीन रहिमहुमुल्लाहुल मुबीन और 15वीं सदी की अज़ीम इल्मी व रूहानी शख्सियत अमीर अहले सुन्नत के अता करदा औराद अत्तारिया की रोशनी में पेश करने की सआई करते हैं। आइए आपके फ़ोन कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं, सुनते हैं आप हमसे क्या रूहानी इलाज जानना चाह रहे हैं और क्या क्या इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं यूसुफ बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। मेरी सिस्टर है, उसके यहाँ औलाद नहीं हो रही है कि हमें कोई वजीफा या कोई सबक बता दें, हम वो पढ़ लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हमशीरा को जल्द साहिब औलाद फरमाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। इनका रूहानी इलाज अभी मुबल्लिग़ दावत इस्लामी से सुनते हैं। इस दौरान अपने पास कागज़ और कलम भी रखिए ताकि जो रूहानी इलाज आपको बताया जाए आप वो अपने पास लिख भी सकें। जी मज़ीद कॉल चलाइए। नज़ीम खान अबू धाबी से बात कर रहा हूँ और मेरा एक टांग में दर्द है, इसके लिए कुछ आयत कुछ बता दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल टांग की तकलीफ का रूहानी इलाज अभी आपको अर्ज करते हैं। मज़ीद कॉल चलाइए। का नाम है मोहम्मद उमर, उनकी वालदा का नाम है आसिया बीबी और उनका मसला ये है कि साल हो गया उनका वीज़ा आया है सऊदी अरब का, तो उनकी आंख पर चोट लगी हुई है, जो हमने बहुत ज़्यादा पैसा लगाया हुआ है, बाहर नहीं जा रहे, अभी साल हो गया है पूरा। अल्लाह तबारक व तआला इनका मज़कूरा मसला हल फरमाए और इनको रूबा सेहत फरमाए और इनके हक़ में जो बेहतर हो अल्लाह तबारक व तआला वो फरमाए। इनका इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस्तिखारा करके रूहानी इलाज अर्ज करते हैं। मज़ीद कॉल चलाइए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम इमरान है, मेरी वालिदा का नाम जरीना है। मेरा बिजनेस है न्यूज एजेंट का, लेकिन उसमें इतनी बरकत नहीं आ रही है, तो मुझे इस्तिखारा करना था कि मैं उसको रहने दूं या फिर बेच दूं, क्योंकि कुछ मिलता नहीं है और काम बहुत ज्यादा करना पड़ता है और उसकी वजह से लड़ाइयाँ भी घर में हो रही है। इसी वजह से आप मेहरबानी करके आप इस्तिखारा करके बता दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमरान भाई अल्लाह तबारक व तआला आपके मुआशी मसाइल हल फरमा दे और जो आपके हक़ में बेहतर रोज़गार के असबाब हों वो आपको मुहैया फरमाए। आपके लिए इस्तिखारा करके देख लेते हैं कि न्यूज़ एजेंसी का काम आपके हक़ में बेहतर है, यानी इसको जारी रखा जाए या ना रखा जाए या इसको तब्दील कर लिया जाए। इस हवाले से आपका इस्तिखारा करके देख लेते हैं। मज़ीद कॉल चला दीजिए। माँ का नाम सकीना, मेरा नाम नसीर अहमद अंसारी,
मेरा हाथ में दर्द रहता है और कम से कम 1-1.5 महीने से, और उससे पहले भी होता था, खत्म हो गया, फिर दर्द हो रहा है। नसीर अहमद भाई, आपने फरमाया हाथ में दर्द रहता है, अल्लाह ताला हाथ की तकलीफ दूर फरमाए, आपको इसका रूहानी इलाज अर्ज करते हैं। जिन जिन इस्लामी भाइयों ने इस्तिखारों का फरमाया, आपके इस्तिखारे हो रहे हैं, इस दौरान दुरूद पाक भी पढ़ते रहिए। और जिन इस्लामी भाइयों ने हमसे रूहानी इलाज मांगे, आप अपने मसाइल और परेशानियों के हल के रूहानी इलाज न सिर्फ समाज फरमाइए बल्कि इनको अपने पास लिख भी लीजिए। मुमकिन हुआ तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मदनी चैनल की स्क्रीन पर आपको वो रूहानी इलाज दिखाने की भी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। जी, सबसे पहले इस्लामी भाई यूसुफ भाई फरमा रहे हैं, हमशीरा जो है ये बे औलाद है, क्या इनका रूहानी इलाज आप तजवीज़ फरमाते हैं? अमीर अहले सुन्नत का रिसाला जिंदा बेटी कुएं में फेंक दी, माशाल्लाह। ये पॉकेट साइज जो है उसके सफ़ा नंबर 45 पर अच्छा, आपने इसका एक बड़ा प्यारा रूहानी इलाज तहरीर फरमाया है कि हर नमाज के बाद 300 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का मामूल बना लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल साहिबे औलाद हो जाएंगे। इस्लामी बहन और इस्लामी भाई दोनों पढ़ सकते हैं ये वजीफा, यानी नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद 300 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें इंशाअल्लाह। अच्छा, एक और इस्लामी भाई हैं, ये नज़ीर खान भाई, जी जी, ये फरमा रहे हैं कि इनको दर्द है, जी जी, और उन्होंने कहा कि मेरी टांग में बहुत तकलीफ है। दर्द जी जी रहता जी। है। और एक और तो इस्लामी भाई है नसीर अहमद भाई, नसीर इनका अहमद, भी कुछ इसी इनका भी तरह से इसी हाथ तरह है। और कमर में कुछ तकलीफ का मसला है, जी हाँ। तो दोनों के लिए ऐसा रूहानी इरशाद फरमा दीजिए कि दोनों उसके मुताबिक अमल करें और इनको दर्द में तकलीफ में इफाका महसूस हो जाए। अमीर अहले सुन्नत की माया नाज किताब जी जी मदनी पंसूरा, जी जी इसके सफ़ा नंबर 258 पर जी, आपने एक बड़ा प्यारा वजीफा तहरीर फरमाया है। सफ़ा नंबर 258 258, पेज नंबर 258 पे, ठीक है। तो इस पर आपने एक बड़ा प्यारा वजीफा या गनीयू, या गनीयू, ठीक है। ये उठते बैठते चलते फिरते पढ़ते रहें। इंशाअल्लाह जिस्म में कहीं भी दर्द हो, जैसे उन्होंने कहा टांग में दर्द रहता है, और हमारे नसीर अहमद भाई इन्होंने कहा था मेरे हाथ में दर्द रहता है, तो ये जो है पढ़ते रहें इंशाअल्लाह जवजल। जिस्म में कहीं भी दर्द होगा तो इसकी बरकत से दर्द जाता रहेगा इंशाअल्लाह। आइए अब आपके इस्तिखारों के जवाब हम सुनते हैं। ये उमर भाई फरमा रहे हैं, उमर भाई का मसला है कि 1 साल हो गया, इनका वीज़ा तो आ गया है लेकिन इनको कोई ऐसी करी मेडिकली कोई अनफिट है ये शायद, ये तो क्या इसका रूहानी इलाज है? जी इंशाअल्लाह अर्ज करते हैं इनके लिए। उमर भाई परेशान भी ना हो, आप यकीन कामिल रखें, अगर आपका रिस्क वहाँ पहुँचा हुआ है तो इंशाअल्लाह ज़रूर आपका काम बनकर रहेगा इंशाअल्लाह। अच्छा, आपके लिए जो वजीफ़ा है मेरे अमीर अहले सुन्नत शेख तरीक़त का बेहतरीन रिसाला मेंढक सुवार बिच्छू सफ़ा 21 पर ये वजीफ़ा है। कैसी भी हाजतें हो इसे पूरी करने के लिए ये वजीफ़ा सिद्ध के नीयत के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह मुराद पूरी होगी। या अल्लाह 39 बार किसी सफ़े पर लिख लें और इसको लपेट कर तावीज़ की तरह बनाकर इसे बाजू में बांध लीजिए। अल्लाह ने चाहा तो इस नाम की बरकत से आपका मसला हल हो जाएगा। इसके अलावा एक वजीफ़ा भी है उसी रिसाले के दूसरे पेज पर 22 सफ़े पर, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम 321 बार ये वजीफ़ा रोज़ाना पढ़ें। वजीफ़ा शुरू करने से पहले कोई मीठी चीज़ घर में पकाकर या वैसे खरीद कर उसे बच्चों में तकसीम कर लीजिए, इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। आगे एक और इस्लामी भाई है, ये जिन्होंने मसला बयान किया, इमरान भाई, ये फरमा रहे हैं कि न्यूज़ एजेंसी का इनका कारोबार है, तो अब ये इरशाद फरमाइए कि कारोबार जारी रखूं, तब्दील कर दूं या क्या करूं, चल नहीं रहा इनका काम। अच्छा, ये तो इन्होंने एक वजाहत भी नहीं की ये काम कब से कर रहे हैं, थोड़ा सा ये भी तो होता, लेकिन अब ये काम जारी रखना इनके लिए बेहतर आ रहा है। हिम्मत रखें, कोई मसला नहीं है, इंशाअल्लाह रोज़ी के दरवाजे खुल जाएंगे आपके लिए भी। आपको एक वजीफ़ा मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत का माया नाज रिसाला चिड़िया और अंडा साहब, इसका सफ़ा नंबर 31 पर है। या वहाबू 300 बार नमाज फजर के बाद ये वजीफ़ा पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपकी ये जो मुराद है ये पूरी होगी इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। मुहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन,
آپ نے استخاروں کے جوابات بھی سماعت فرمائے، اپنے مسائل کا حل بصورت روحانی علاج بھی حاصل فرمایا۔ یہ یاد رکھیے گا کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا، حقیقت حال اللہ تعالی ہی جانتا ہے، اور شفا من جانب اللہ ہے۔ آئیے مزید آپ کی فون کالز کی طرف بڑھتے ہیں، سنتے ہیں کہ آپ ہم سے کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور کیا کیا استخارے کروانا چاہ رہے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سر میرا نام محمد عدنان خان ہے اور میری والدہ کا نام یاسمین اختر ہے، اور مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ سر میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں، تو گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے یہ وہ، اور اولاد بھی کوئی نہیں ہے۔ مزید کال چلا دیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام زاہد عمران ہے اور میں کراچی سے عرض کر رہا ہوں۔ میری والدہ کا نام فریدہ بیگم ہے۔ میں گارمنٹ کا کام کرتا ہوں اور میں پارٹ ٹائم رکشہ وغیرہ چلانا چاہتا ہوں، کیا یہ میرے لیے ٹھیک ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی زاہد عمران بھائی، استخارہ کر کے دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کے لیے پارٹ ٹائم کے طور پہ رکشہ چلانا بہتر ہے یا نہیں۔ مزید کال چلا دیجیے۔ میرا نام عبد المتین ہے، میری والدہ کا نام شمیم اختر ہے۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں باہر جانا چاہتا ہوں، میرا استخارہ کر کے بتائیں۔ بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں، دیکھ لیتے ہیں عبد المتین بھائی کہ آپ کے لیے بیرون ملک جانا بہتر ہے یا نہیں۔ جی مزید کال چلا دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ساجد اور میری والدہ کا نام نسرین بی بی۔ میں جب بھی کوئی کام کے لیے کوشش کرتا ہوں اور کاروبار کے لیے میرا کچھ بنتا نہیں، اب میرے لیے استخارہ کرے، اور میں نے اپنے بیٹے کے لیے محمد یحییٰ کے لیے استخارہ کروانا ہے۔ اس کی ماں کا نام زینت اور وہ ضد بہت کرتا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے ساجد بھائی، آپ کا بھی استخارہ کر کے دیکھتے ہیں کہ آپ کا کام نہیں بن پا رہا، اور آپ کے شہزادے محمد یحییٰ ان کا بھی استخارہ کر کے دیکھتے ہیں کہ وہ ضد وغیرہ بہت کر رہے ہیں۔ تو آپ دونوں کا استخارہ کر کے دیکھ رہے ہیں۔ اس دوران ہم جو ہے تو ایک ایسا روحانی علاج جو آج کل گھر گھر میں معاملات چل رہے ہیں، گھروں میں لڑائی جھگڑے، جیسے ہمیں سب سے پہلی کال جو تھی ان کا یہ مسئلہ کوئی اسی نوعیت کا تھا کہ ان کے گھر میں لڑائی جھگڑوں وغیرہ کے معاملات چل رہے ہیں۔ شادی کو 2 سال ہو گئے، جی جی، جھگڑے بھی ہو رہے ہیں اور اولاد وغیرہ کا بھی کوئی سلسلہ نہیں ہے۔ تو ان دونوں معاملات کے حوالے سے روحانی علاج مدنی چینل کے ناظرین کو عرض کر دیتے ہیں انشاءاللہ۔ امیر اہل سنت کا بڑا پیارا رسالہ زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی، جو پاکٹ سائز ہے، اس کے صفحہ نمبر 46 پر آپ نے ایک بہت آسان علاج تحریر فرمایا ہے۔ یا اولو یا اولو یا اولو 41 بار روزانہ پڑھیے، انشاءاللہ عز و جل صاحب اولاد ہو جائیں گے۔ مدت 40 دن، یعنی 40 دن تو مسلسل یہ یا اولو کا جو ورد ہے 41 بار روزانہ پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے صاحب اولاد ہو جائیں گے۔ باقی تعویذات عطاریہ کے بستے پر ایک بڑا پیارا گھریلو اتفاق کا عمل وہ دیا جاتا ہے۔ میرے آقا نعمت سرکار اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں، سب گھر والوں میں اتفاق کے لیے بعد نماز جمعہ لاہوری نمک پر 1001 بار یا ودودو 1001 بار یا ودودو پڑھیں۔ اول و آخر 10 بار درود شریف پڑھیں، اور اس نمک کو کسی اونچے مقام پر رکھیں، یعنی زمین پر نہ رکھیں، کسی اونچے مقام پر رکھیں، اور اسے گھر میں ہنڈیا وغیرہ سالن وغیرہ جو بھی گھر میں کھانا بنتا ہے اس میں نمک استعمال کریں، آٹا گوندنے میں نمک استعمال کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے آپس کے جو لڑائی جھگڑے ہیں، گھریلو جو ناچاکیاں ہیں، دلوں کی جو کدورتیں ہیں، وہ انشاءاللہ دور ہوں گی، اور آپس میں اتفاق پیار محبت انشاءاللہ پیدا ہوگا۔ ہر جمعے کو یہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ اس کی مزید برکتیں حاصل ہوں گی انشاءاللہ عز و جل۔ اب آئیے مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں آپ کے استخاروں کے جوابات کی طرف۔ جن مسائل کا آپ نے فرمایا ان کا استخارہ کر کے آپ کو جواب اس کا عرض کر رہے ہیں۔ جیسے عدنان بھائی کا سب سے پہلے مسئلہ تھا روحانی علاج، تو ان کا مبلغ دعوت اسلامی سے انہوں نے سنی لیا ہوگا انشاءاللہ۔ تو شادی کو ہو گئے 2 سال، لڑائی جھگڑے بھی ہو رہے ہیں، اولاد بھی نہیں ہے، کیا اشارہ ملا اس استخارے میں؟ ان کی طرف تو کوئی ایسا ہے معاملہ نہیں، قدرت کی آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا، ہمت نہ ہاریں۔ شاہد عمران بھائی فرما رہے ہیں کہ گارمنٹ کا کام تو کر ہی رہے ہیں، پارٹ ٹائم میں رکشہ چلانا چاہ رہے ہیں، کیا یہ اشارہ؟ تو مدنی فیس دے دیں انشاءاللہ، 3 دن کے مدنی قافلے کی یہ فیس دے دیں ان کا چلانا،
مطلب رکشہ جو چلانا بہتر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور اسلامی بھائی ہیں عبد المتین بھائی, یہ بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں, تو آیا ان کے لیے حق میں بہتر ہے یہ بھی ہاتھوں ہاتھ مدنی فیس دے دیں انشاءاللہ. انشاءاللہ ان کا جانا بہتر آ رہا ہے. تمام چیزیں قانونی اور شرعی چیزیں یہ دیکھ لیں, ویسے جانا بہتر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. ساجد بھائی فرما رہے ہیں کام نہیں ان کا چل رہا, ان کا کیا اشارہ ملا؟ ان پر کوئی جادو بندش وغیرہ نہیں ہے, البتہ ان کے لیے میرے امیر سنت کا رسالہ چڑیا اور اندھا سانپ, اس کا صفحہ 30 پر ہر نماز کے بعد 112 مرتبہ یا رزاق یا رحمان یا رحیم یا سلام اس کا ورد کرتے رہیں. اللہ نے چاہا تو آپ کے سارے کام بن بچہ تنگ کر رہا ہے, ان کو ضد کرتے ہیں, بچہ جو ہے بچہ ہی بچہ ہوتا ہے انشاءاللہ, جب تک بڑا نہیں ہوگا جب بھی ان کا بچہ ہی رہے گا. اللہ آسانی فرمائے. نظر بد کی طرف اشارہ ہے, روزانہ 60 مرتبہ لا الہ الا اللہ کسی پانی پہ دم کر کے انہیں پلا دیا کریں, انشاءاللہ ان کی نظر اتر جائے گی. محترم مدنی چینل کے ناظرین, آپ کے استخارے بھی ہوئے, آپ نے اپنے مسائل کا حل بصورت آیت قرآنی و قرآنی دعاؤں, اقوال بزرگان دین اور اوراد اطاریہ کے ذریعے حاصل کیا. مزید اگر آپ گھر بیٹھے چاہ رہے ہیں کہ آپ کو امیر اہل سنت کے تعویذات موصول ہو جائیں, تو اس کے لیے آپ ہمارا پتہ نوٹ کیجئے. روحانی علاج عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ, پرانی سبزی منڈی, کراچی, پاکستان. تو اس ایڈریس پر آپ اپنے خط کے ذریعے آپ چاہیں تو آپ بذریعہ ڈاک گھر بیٹھے تعویذات بھی حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے سلسلے روحانی علاج اور استخارہ کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گوئیں, جن جن پریشان حالوں نے, مصیبت زدوں, بیماروں نے ہمیں کالز کی, اللہ تعالیٰ ان کی جملہ مشکلات پریشانیاں دور فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی.